बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बड़ी खबर सामने आई है और वो ये है कि जो आइनी बेंच है वो पहली समाअत एक रोज़ बाद करने जा रहा है। 26वीं आइनी तरमीम के बाद एक आइनी बेंच बनाया गया है। हुकूमत ने उसमें जो उसका हेड था वो सिलेक्ट किया। पहले चीफ जस्टिस पाकिस्तान भी हुकूमत ने सिलेक्ट किया। शरीफ ख़ानदान, जरदारी और नवाज शरीफ ने फैसला किया कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान कौन होगा और उन दोनों को पसंद आए जस्टिस याहिया अफरीदी साहब। और जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने यह साबित भी किया है कि उन्होंने मायूस नहीं किया नवाज शरीफ को और आसिफ अली जरदारी को, और उन्होंने ये साबित किया है कि आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ मर्दम शनास हैं और उनकी पसंद गलत नहीं थी। और उन्होंने ये बात साबित की है। क्यों? क्योंकि उन्होंने 26 अक्टूबर के बाद कोई एक भी अहम केस नहीं लगाया। और दूसरा यह है कि उन्होंने जो 31 अक्टूबर को जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास था जिसके मेंबर थे याहिया अफरीदी साहब, मंसूर अली शाह साहब और मुनीर बख्तर साहब, उसका इजलास बुलाने के लिए दो जजेस ने कहा। याहिया अफरीदी साहब ने इजलास नहीं बुलाया तो उन जजेस के पास कानूनी तौर पर इख्तियार था कि वो मीटिंग बुलाएं। उन्होंने मीटिंग बुलाई और उन दो जजेस ने फैसला ये किया 2-0 से कि जो 26वीं आइनी तरमीम को चैलेंज किया गया है जिन आइनी पिटीशंस के ज़रिए, उन पिटीशंस को 4 नवंबर को फुल कोर्ट के सामने समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। लेकिन याहिया अफरीदी साहब ने उस फैसले को इम्प्लीमेंट नहीं होने दिया और इससे बड़ी शरीफ ख़ानदान के लिए, जरदारी के लिए, मरीम नवाज़ के लिए, बिलावल के लिए, इस निज़ाम के लिए इससे अच्छी खबर नहीं हो सकती कि याहिया अफरीदी साहब ने 31 अक्टूबर के फैसले को इम्प्लीमेंट नहीं होने दिया। अब उसके बाद याहिया अफरीदी साहब ने ना सिर्फ ये किया बल्कि साथ ही याहिया अफरीदी साहब ने फ़ौरन ही जो है वो मंगल के दिन 5 नवंबर के लिए जुडिशल कमीशन का इजलास बुलाया। जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ 5 नवंबर को। जुडिशल कमीशन के इजलास में नून लीग ने, हुकूमत ने सिलेक्ट किया कि उन्हें कौन से जज पसंद हैं। उन्होंने कहा हमें जस्टिस अमीनुद्दीन खान पसंद है, हमें जमाल खान मंदोखेल पसंद है, और बाकी उन्होंने उसमें जो जजेस रखे मुसरत हिलाली साहिबा और जो नईम अख्तर अफगान साहब, ये 4 जज उन्होंने ऐसे रखे जिसके ऊपर हुकूमत को बड़ा एतमाद है कि अगर ये 7 जजेस भी बैठ जाएंगे तो ये 4 जज जो हैं वो कम अज़ कम हमारे साथ जाएंगे, इस हुकूमत के साथ जाएंगे। और 3 जज उसमें से उन्होंने ऐसे रखे हैं जो जिनके हवाले से यही है कि उनमें वो अपने हलफ के साथ जाएंगे, वो अपने हलफ के मुताबिक काम करेंगे, वो आइन के मुताबिक काम करेंगे। तो उन्होंने बड़ा सोच समझ के 7 जजेस को सिलेक्ट किया कि अगर इनमें से 3 जज अपने हलफ के साथ जाते भी हैं तो हुकूमत के हक़ में 4 वोट जो है वो जाने चाहिए। इस तरह से हुकूमत ने जो है वो ये बेंच तश्कील दिया। अब जब ये बेंच तश्कील यानी ये जजेस को सिलेक्ट किया गया कि आइनी के केसेस सुनेंगे तो उसके बाद 6 नवंबर को एक मीटिंग करते हैं जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब। उसका मैं अलामी आपके सामने पढ़ूंगा। और कल जब मंसूर अली शाह साहब ने रिमार्क्स दिए ओपन कोर्ट में, उन रिमार्क्स के बाद कल ही वो 6 नवंबर वाला जो अलामिया था वो कल जारी किया गया। फौरी तौर पे एक इजलास किया गया क्योंकि एक खौफ पैदा हो गया था कि कहीं मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो कोई एक आध ऐसा फैसला ना कर दें जिसमें मतलब आइनी इशू इन्वॉल्व हो और वो फैसला कर दें और कहें कि ये हमारा दायरा इख्तियार है, जो उन्होंने कल इंदिया भी दिया, तो ये ना हो कि फिर काम ख़राब हो जाए। तो इसीलिए अमीनुद्दीन खान साहब ने आज इजलास बुलाया और आज इजलास बुलाकर और उन्होंने ये फैसला किया है कि 14 और 15 नवंबर को आइनी बेंच जो है वो केसेस की समाअत करेगा। और वो जो केसेस की समाअत करेगा वो केसेस कौन से होंगे, रजिस्ट्रार ऑफिस को कहा गया है कि इस हवाले से लिस्ट बनाए। लेकिन एक चीज़ उसमें वाजे कर दी गई है और वाजे ये किया गया है कि उन फैसलों में, उन केसेस में जो नए केसेस हैं वो नहीं होंगे, बल्कि केसेस कौन से होंगे, केसेस होंगे जो कि पुराने पड़े हुए हैं। तो लगता नहीं है कि कोई नया केस वो लगाने जा रहे हैं जो अभी 26वीं आइनी तरमीम वाला है। और याहिया अफरीदी साहब मुकम्मल तौर पे खामोश हैं और याहिया अफरीदी साहब चैम्बर वर्क पे गए हुए हैं। कोई उनका अता पता नहीं है कि वो यहाँ पर हैं, इस्लामाबाद में हैं, पेशावर हैं, कराची हैं, कहाँ हैं और वो कौन सा ऐसा काम कर रहे हैं जो चैम्बर वर्क में जिसकी वजह से कोई खैर खबर नहीं है। मतलब अब तो उनके पास कोई इख्तियार रह नहीं गया। उन्होंने हलालों के केस सुनने हैं, उन्होंने 2-2, 4-4 मरलों के केस सुनने हैं, उन्होंने मतलब इस तरह के केसेस सुनने हैं इररेलीवेंट से। तो कौन सा ऐसा कोई बड़ा उनके पास अब इख्तियार रह गया है कि याहिया अफरीदी साहब चैम्बर वर्क कर रहे हैं? मुझे तो समझ नहीं आती। शायद ये भी हो सकता है कि जब उन्होंने ओहदा संभाला तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट को कंट्रोल करना और जजेस को कंट्रोल करके और आइनी बेंच बनने देना वो ज़रूरी था। तो शायद उसमें वो इतने मसरूफ़ रहे हैं कि 2 दिन रिलैक्स कर रहे हैं, पता नहीं। अब कोई क्योंकि ख़बर नहीं आई तो इसलिए हम मफरूज़ों पे ही बात कर सकते हैं। लेकिन वो जो नून लीग ने जजेस सेलेक्ट किए थे वो जजेस अब 6 जजेस, क्योंकि आयशा मलिक साहब अवेलेबल नहीं होंगी 14 और 15 को, तो 6 जजेस बैठ के और केसेस सुनेंगे आइनी बेंच का। तो हम भी
دیکھیں گے جا کر کے وہاں پہ کیا ہوتا ہے, کیا صورتحال ہوتی ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ بڑی اب خبر آ گئی ہے کہ آئینی بینچ جو ہے پہلی سماعت کرنے جا رہا ہے 14 نومبر جمعرات کو اور 15 نومبر جمعے کو. 14 اور 15 کو بیٹھ کے یہ آئینی بینچ کیسز کی سماعت کرے گا. کیسز کون سے ہوں گے, کیسے ہوں گے, کیسے عدالت چلے گی, کتنے کیسوں کے فیصلے کرتے ہیں. یہ اعلیٰ دماغ, جو بہت اعلیٰ دماغ امین الدین خان صاحب جیسے سلیکٹ کیے ہیں نون لیگ نے, نواز شریف اور زرداری نے, جن کو بہت پسند ہیں بلاول کو امین الدین خان صاحب, تو وہ کس طرح کے فیصلے کرتے ہیں اور کتنی تیزی سے کیسز نمٹاتے ہیں, اس پہ بات کریں گے. اب ذرا میں آپ کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتانا چاہتا ہوں, اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ اوپن کورٹس میں بھی لڑائیاں ہوں گی, اوپن کورٹس میں بھی ریمارکس آئیں گے, اور جوڈیشل فیصلوں میں بھی ججز کی لڑائی ہوگی, دائرہ اختیار کی بھی لڑائی ہوگی. سپریم کورٹ کہے گی ہمارا دائرہ اختیار ہے, آئینی بینچ کہے گا ہمارا ہے. سپریم کورٹ کسی کیس کا کہے گی یہ آئینی بینچ کے پاس جانا چاہیے, آئینی بینچ کے پاس جائے گا, آئینی بینچ کہے گا سپریم کورٹ کے پاس جانا چاہیے. سپریم کورٹ یہ کہے گی ریگولر بینچ کے سامنے ہیں تو دونوں ہی سپریم کورٹ, ریگولر بینچ کہے گا کہ ہم نہیں سنتے, جو انہیں کہو کہ تم ہی سنو. تو یہ ایک عجیب و غریب طرح کی ایک لڑائی جو ہے وہ بنے گی. لیکن تمام تر نظریں جو ہے وہ منصور علی شاہ صاحب پر ہیں, مرکز نگاہ اب منصور علی شاہ صاحب ہیں, کیونکہ یحییٰ افریدی صاحب تو پورے طور پہ سرنڈر کر چکے ہیں اور سپریم کورٹ جو ہے وہ اس حکومت کے حوالے کر چکے ہیں کہ یہ حکومت جانے, سپریم کورٹ جانے, ججز جانے. اور بلاول بھٹو زرداری نے ٹھیک کہا تھا کہ اگر منصور علی شاہ صاحب بنے تو پھر چیزیں آئین کے مطابق چلیں گی, تو ہمیں وہ جج چاہیے قاضی فائز عیسیٰ کی طرح جو ججز کو کنٹرول کر سکے. اور یحییٰ افریدی صاحب نے کنٹرول کیا ہے اپنے ججز کو, جس طرح سے انہوں نے منصور علی شاہ صاحب اور منیب اختر صاحب کا فیصلہ امپلیمنٹ نہیں ہونے دیا. تو یہ اب بات واضح ہو گئی ہے کہ حکومت بہت مبارکباد کی مستحق ہے کہ ان کا جو انتخاب تھا وہ ان کی امیدوں پر, ان کی آسوں پر جو ہے وہ مکمل طور پہ پورا اترا ہے. اب آ جائیں کل کیا ہوا. کل دیکھیں ایک کیپٹل ویلیو ٹیکس کا کیس تھا, اور یہ منصور علی شاہ صاحب, عائشہ ملک صاحبہ, عقیل عباسی صاحب ان کے سامنے تھا. اور جب ان کے سامنے تھا تو عائشہ ملک صاحبہ نے جو ہے وہ سب سے پہلے سوال اٹھایا کہ یہ کیس تو آئینی بینچ سنے گا, ہم ریگولر بینچ ہیں, ہم ریگولر کیسز سن رہے ہیں, یہ تو آئینی بینچ سنے گا. تو پھر منصور علی شاہ صاحب نے اس موقع پر کہا کہ ابھی تک تو کوئی آئینی بینچ بنا نہیں ہے, تو یہی ہے جو غیر آئینی بینچ بیٹھا ہے, اب اس کا کیا کرنا ہے. تو جب تک آئینی بینچ نہیں بیٹھے گا تو کیا ہم غیر آئینی ہیں. یہ انہوں نے لائٹر نوٹ پہ بات کی, انہوں نے کہا وہ آئینی بینچ ہے تو ہم غیر آئینی ہیں, اور انہوں نے کہا کیونکہ آئینی بینچ بنے نہیں ہیں تو اب ہم کیا کر سکتے ہیں, تو کیا ہم ہی کیس سنیں. پھر انہوں نے کہا کہ ہم کیا کریں, مطلب ہے کہ جب تک آئینی بینچ نہیں بیٹھتا تو آئینی مقدمات نہیں سنے جائیں گے. پھر منصور علی شاہ صاحب نے عائشہ ملک صاحبہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ میڈم آئینی بینچ کیسے ہیں, ہم کمتر جو ہے نا وہ ریگولر بینچ کیسے ہیں. تو انہوں نے لائٹر نوٹ پہ بھی کہا کہ میڈم کیونکہ اب آئینی بینچ میں اعلیٰ دماغ جو ہیں وہ ایڈ کیے گئے ہیں, تو میڈم جو ہے وہ آئینی بینچ کیسے ہیں, اور ہم تو کمتر ہیں جج ہیں, تو ہم اس لیے ریگولر بینچز کا حصہ ہیں. تو اس کے بعد منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ جب تک آئینی بینچ نہ بنے تو اگر کوئی آئینی مسئلہ ہو بھی تو مزے کریں, کوئی جگہ نہیں ہے کہ کہاں بھیجے جائیں. عقیل احمد عباسی صاحب کا کہنا تھا کہ کیا ابھی ہم یہ کیس سن سکتے ہیں یا نہیں سن سکتے. تو منصور علی شاہ صاحب کا کہنا تھا کہ تھوڑا وقت دیں تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. منصور علی شاہ صاحب کا عدالتی عملے سے کہنا تھا کہ جو آئین کی کتاب 26ویں آئینی ترمیم کے بعد آئی ایل ٹیسٹ وہ فراہم کریں. اور منصور علی شاہ صاحب کا کہنا تھا کہ اس کیس کو سن بھی لیں تو ہمیں کوئی نہیں پوچھ سکتا. یہ ہے وہ امپورٹنٹ بات. انہوں نے کہا کہ یہ کیس ہم سن بھی لیں تو ہمیں کوئی نہیں پوچھ سکتا. اب بار بار یہ سوال ہمارے سامنے آ رہا ہے کہ کیس ریگولر بینچ سنے گا یا آئینی بینچ سنے گا. اگر آج ہم فیصلہ کر دیتے ہیں تو پھر کون ہمارے فیصلے کو کالعدم قرار دے گا. نظر ثانی بھی ہمارے پاس آئے گی, ہم کہیں گے کہ یہ ہمارا دائرہ اختیار ہے. چلیں اس میں کیا پڑھنا, ہم کوئی واضح نقطہ نظر نہیں دیتے, صرف کیس کی سماعت ملتوی کر دیتے ہیں کہ دیکھتے ہیں کہ کیا ہم کیس سن بھی سکتے ہیں کہ نہیں. تو وکلا کی طرف سے بھی کوئی معاملت نہیں آ رہی, آئینی مقدمات ریگولر بینچ نہیں سن سکتا, اور وکلا بھی اس حوالے سے معاملت نہیں کر رہے. عائشہ ملک صاحبہ کا کہنا تھا کہ آرٹیکل 2A کے مطابق پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی اس کا فیصلہ کرے گی کہ کون سا کیس جو ہے وہ آئینی بینچ کے سامنے جائے گا اور کون سا ریگولر بینچ کے سامنے جائے گا. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹ جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.